नाज़रीन आदाब। रोशनी टीवी खबरनामे में आप तमाम का खैर मकदम है। खबरनामे का आगाज़ करते हैं हदीस मुबारक से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो कोई बंदा अज़ान सुनने के वक्त अल्लाह ताला से यूँ दुआ करे, अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दावति ताम्मा वस्सलातिल क़ाइमा आति मुहम्मदनिल वसीलता वल फज़ीलता वबअथहु मक़ामम महमूदल्लज़ी वअदतह, कि ए अल्लाह इस दावत तामा कामिला और इस सलात कायमा और दायमा के रब, यानी ए वो अल्लाह जिसके लिए और जिसके हुक्म से ये अज़ान और ये नमाज है, अपने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वसीला और फ़ज़ीला के ख़ास दर्जा और मर्तबा अता फ़रमा और उनको उस मुक़ाम महमूद पर सरफराज फ़रमा जिसका तूने उनके लिए वादा फ़रमाया है। तो वो बंदा क़यामत के दिन मेरी शिफ़ाअत का हक़दार होगा। आगाज़ करने से कबल नज़र डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। करीमनगर में सख्त हिफाजती इंतजामात के दरमियान एमएलसी वोटों की राय शुमारी जारी है। टीचर्स एमएलसी वोटों में बीजेपी उम्मीदवार एम कोमरैया सबक़त हासिल किए हुए हैं। तेलंगाना में मजीद एक और इंतखाबी मुहिम का बगल बच चुका है। 5 एमएलसी की मियाद इस माह की 25 तारीख को मुकम्मिल होने के बायस मरकजी इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन की इजराई। तेलंगाना में 3 इलाकाई ड्राइविंग तरबियती मराकज़ के अलावा एक ड्राइविंग मराकज़ का क़याम अमल में ला सकते हैं। रियासती वज़ीर पी प्रभाकर की जानिब से तहरीर किए गए ख़त पर मरकज़ी वज़ीर नितिन गडकरी ने दिया रद्द अमल। तरक्की में रुकावट डालते हुए हर हमेशा तेलंगाना के खिलाफ बीजेपी बीआरएस पार्टियां जहर उगल रहे हैं। हैदराबाद में मीडिया इजलास से टीपीसीसी चीफ एमएलसी महेश कुमार गौड़ ने किया इजहार। ख़वातीन के मसाइल की अदम यकसुई पर रियासत गिर तहरीक शुरू करने का ऐलान। हुकूमत को 8 मार्च तक मोहलत। जागृति के तहत पोस्ट कार्ड मुहिम का आगाज़। के कविता की प्रेस कॉन्फ्रेंस। निजामाबाद सब रजिस्ट्रार एक शख्स से 10,000 रुपये रिश्वत लेते हुए एसीपी के हाथों हुए गिरफ्तार। डॉक्टर अब्दुल रफीक वाइस प्रिंसिपल गिरिराज गवर्नमेंट कॉलेज निजामाबाद वजीफा हुस्न खिदमत पर सबकदोश। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। आरटीसी में काम करने वाले मुस्लिम अमले को माह रमज़ान में एक ड्यूटी मख्तस की जाए। आरमूर मजलिसी सदर मोहम्मद ज़हीर अली की डिपो मैनेजर से तहरीरी नुमाइंदगी। इब्तदाई सदर मजलिस आरमूर व साबिक़ा इंचार्ज काउंसलर मोहम्मद ज़हीर अली ने बताया कि बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकने पार्लियामेंट हैदराबाद की हिदायत पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन आरमूर यूनिट की जानिब से आरटीसी डिपो मैनेजर आरमूर से मुलाकात की। इन्हें एक तहरीरी नुमाइंदगी पेश करते हुए बताया कि आरटीसी सरकारी मुलाजमीन में मुसलमान अपनी खिदमत अंजाम देते हैं। रमजानुल मुबारक में रोजे व नमाज पढ़ते हैं, लिहाजा रमजानुल मुबारक के एक महीने में मुसलमान अमले को आम दिनों के बरक्स सिर्फ एक ड्यूटी मुक़द्दस करने का मुतालबा किया, जिस पर डिपो मैनेजर ने मुसलमान अमले को रियायत देने का तयक़ुन दिया। इस मौके पर मजलिसी वफद ने डिपो मैनेजर से इज़हार तशक्कुर किए। इस नुमाइंदगी में मोहतमद अब्दुल खालिक, निज़ाम, मोहम्मद अरशद, मोहम्मद वहीद, मोहम्मद यूनुस, अफरोज व दीगर मौजूद थे। आज मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से आरमूर डिपो मैनेजर साहब से मुलाकात की गई और जो आरटीसी के सरकारी मुलाजिमीन हैं उनको माह रमज़ानुल मुबारक के महीने में रिलीफ देने की बात की गई और उन लोगों को ड्यूटी एडजस्टमेंट करके 1 ड्यूटी डालकर उन लोगों को रमज़ान के महीने में रिलीफ देने के लिए हमने मुतालिबा किया, जिस पर अल्हम्दुलिल्लाह डीएम साहब ने हमारी बात मानी और बिल्कुल जो है जितने भी यहाँ पर मुस्लिम मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एहतिकाफ के लिए 4 शंबे से रजिस्ट्रेशन।
مدینہ منورہ، مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھ بھال کے لیے قائم جنرل اتھارٹی نے رمضان کے آخری عشرے میں اعتکاف کے لیے رجسٹریشن کا آغاز چہارشنبہ 5 مارچ سے شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں اعتکاف میں بیٹھنے کے خواہش مند اس دن صبح 11 بجے سے اتھارٹی کے پورٹل پر اپنے کوائف رجسٹر کرا سکتے ہیں۔ اعتکاف کے لیے مقررہ تعداد مکمل ہونے تک رجسٹریشن کا عمل جاری رہے گا۔ اتھارٹی سرکاری پورٹل کے ذریعے رجسٹرڈ افراد کے لیے مقرر کردہ ضوابط اور شرائط کے مطابق اجازت نامے جاری کرے گی۔ پرمٹ ہولڈر 20 رمضان کو مسجد الحرام یا مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں اعتکاف میں بیٹھ سکیں گے۔ واضح رہے کہ حرمین شریفین میں متکفین کے لیے دستیاب سہولتیں فراہم کی جاتی ہے۔ ہر متکف کو خصوصی کارڈ جاری کیا جاتا ہے، جبکہ ایک مخصوص لاکر بھی انہیں فراہم کیا جاتا ہے جس میں وہ اپنی ضروری اشیاء رکھ سکتے ہیں۔ نظام آباد میں عادی سارق گرفتار، زیورات اور نقدی ضبط۔ نظام آباد ڈویژن کے حدود میں واقع رورل پولیس اسٹیشنز کے حدود میں ایک ہی دن 3 جگہوں پر سرقوں کی وارداتیں انجام دے کر بھاری مقدار میں نقدی اور سونے کے زیورات لوٹنے والے مشہور سارق کو سی سی کیمروں کی مدد سے نارتھ اور ساؤتھ رورل پولیس نے گرفتار کر کے اس کے قبضے سے نقدی رقم اور سونے کے زیورات برآمد کی۔ یہ بات نظام آباد اے سی پی ایل راجا وینکٹ ریڈی نے بتائی۔ اے سی پی مسٹر راجا وینکٹ ریڈی اپنے چیمبر میں صحافیوں کو تفصیلات سے واقف کرواتے ہوئے بتایا کہ حیدرآباد و سائبر آباد کمشنریٹ کے علاوہ نظام آباد ضلع کے مختلف پولیس اسٹیشنز کے حدود میں تقریباً 85 سے زیادہ چوری کی وارداتیں انجام دینے والے سید حمید کو گرفتار کیا گیا ہے۔ حمید گزشتہ 15 سالوں سے مختلف مکانوں کو نشانہ بناتے ہوئے پلک جھپکتے ہی تالے کو توڑ کر انہیں اپنے پاس رکھ لیتا اور چوری کرتا تھا۔ پولیس کی پوچھ تاچھ میں یہ بات بھی سامنے آئی کہ حمید صبح 6 بجے کے قریب حیدرآباد سے اپنی موٹر سائیکل پر اکیلے آتا اور چوری کرتا تھا۔ چوری کو ہی اپنا مقصد بنا کر ورنگل کا متوطن حمید نے اپنا ٹھکانہ حیدرآباد منتقل کیا اور وہاں سے چوری کا سلسلہ شروع کیا۔ اسی سلسلے میں شیوراتری کے دن صبح 6 بجے حیدرآباد سے اپنی اسکوٹی پر نکل کر صبح 10 بجے سے دوپہر 1 بجے تک ایکشیلا نگر، مبارک نگر، RTC کالونی، گنگا استھان فیز 3 کے علاقوں میں چوری کی وارداتیں انجام دی۔ ان وارداتوں میں بکرام ریڈی کے گھر سے 26 تولہ سونا، 500 گرام چاندی، 2,68,000 روپے نقدی، وی روی کے گھر سے 22 گرام سونا، 12 تولے چاندی، 35,000 روپے نقدی اور گاری پلی سائی تیجا کے گھر سے 60,000 روپے نقدی چوری کر لی۔ متاثرین کی شکایات کی بنیاد پر پولیس نے کیس درج کیا اور تیزی سے تحقیقات کر کے کیس کو حل کر لیا۔ تحقیقات کے دوران نارتھ رورل انسپکٹر سرینیواس، ماکلور SI راج شیکھر اور ماکلور پولیس اسٹیشن کے کانسٹیبلز نے اہم کردار ادا کرتے ہوئے سارق کو پکڑنے کے لیے تقریباً 30 سے 40 CC کیمروں کی فوٹیج دیکھی گئی۔ آخرکار مجرم کو گرفتار کر لیا گیا۔ کنٹیشور بائی پاس کے قریب رورل پولیس گاڑیوں کی تلاشی لے رہی تھی کہ ایک مشکوک اسکوٹی سوار حمید کو روک کر اس کی تلاشی لی گئی، جس کے پاس سے سونا، نقدی، ہتھوڑا اور اسکرو ڈرائیور برآمد ہوئے۔ حمید کو حراست میں لے کر جب پوچھ تاچھ کی گئی تو اس نے اپنے جرم کا اعتراف کیا۔ اس کے قبضے سے 182 گرام سونا، 500 گرام چاندی اور 3,20,000 روپے نقدی برآمد کی گئی۔ حمید پہلے بھی کئی بار چوری کے معاملات میں جیل جا چکا ہے اور جیل سے واپس آتے ہی دوبارہ چوری شروع کر دیتا تھا۔ بار بار چوری کی وارداتیں کرنے کے باعث اس پر 2018 میں ناچارم پولیس اسٹیشن میں PD ایکٹ بھی درج کیا گیا تھا۔ 3 دنوں کے اندر کیس کو حل کرنے والے نارتھ رورل انسپکٹر سرینیواس، ساؤتھ رورل انسپکٹر سریش، رورل سب انسپکٹر محمد عارف، ماکلور سب انسپکٹر راج شیکھر اور کانسٹیبلز کو ACP نے مبارکباد پیش کی۔ ACP مسٹر راجا وینکٹ ریڈی نے عوام سے خواہش کی کہ مرکزی لاکنگ سسٹم اپنے مکانوں میں نصب کر لے تاکہ چوری کی وارداتوں کو روکنے کے لیے عوام کو چاہیے کہ وہ اپنے گھروں میں مرکزی لاکنگ سسٹم نصب کرے۔ ACP نے بتایا کہ مرکزی لاکنگ سسٹم کے ساتھ ساتھ CC کیمرے بھی لگانا ضروری ہے۔ اس سے چوری کرنے والوں کو شکایت کرنے میں پولیس کو مدد ملے گی۔ صدرم درخواست گزاروں کو تمام سہولتیں دی جائے، کلکٹر نظام آباد راجیو گاندھی ہنومنتو۔ ضلع کلکٹر نظام آباد راجیو گاندھی ہنومنتو نے متعلقہ عہدیداروں کو ہدایت دی کہ صدرم سرٹیفکیٹ کے لیے درخواست گزاری اور معذوری کی تشخیص کے لیے آنے والوں کو تمام سہولتیں دستیاب کرائی جائے۔ صدرم خدمات کو آسان بناتے ہوئے یونیک ڈیجیٹل ID UDID پورٹل کو متعارف کرانے کے تناظر میں انجام دیے جانے والے اقدامات کے متعلق CIO دیویا دیوراج نے کلکٹرز، DRDOs اور WDOs سے ویڈیو کے ذریعے کئی مشورے دیے۔ بودھن سب کلکٹر وکاس مہتو کے ہمراہ کلکٹر نظام آباد راجیو گاندھی ہنومنتو
منٹو نے ان کے چیمبر سے ویڈیو کانفرنس میں شرکت کی۔ ویڈیو کانفرنس کے بعد کلکٹر نے متعلقہ عہدیداروں سے اجلاس منعقد کیا اور صدرم سرٹیفکیٹ کے لیے اب سے UDID پورٹل کے ذریعے آن لائن درخواستیں داخل کرنے کے اقدامات کیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ آن لائن میں راست یا می سیوا سینٹر میں درخواستیں داخل کرنے کا مشورہ دیا۔ آن لائن درخواستیں داخل کرنے والوں کو مختصر پیغام SMS کے ذریعے صدرم کیمپ کب آتا ہے اطلاع دی جائے گی۔ آن لائن درخواست گزاری کے وقت حروف کی غلطی دوسری غلطیوں کے بغیر احتیاط برتی جائے۔ اس خصوص میں می سیوا آپریٹرز کو تربیت دینے کا مشورہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ تاحال 5 قسم کے زمروں کے لیے می سیوا کے ذریعے درخواستیں داخل کرنے کے مواقع تھے، تاہم نئے تیار کردہ UDID پورٹل میں 21 اقسام کے زمروں کو شامل کیا گیا ہے۔ تیلیسیمیا، آئزم یا سیڈ متاثرین، نیورو سے متعلقہ متاثرین بھی صدرم کے لیے UDID پورٹل کے ذریعے درخواستیں داخل کر سکتے ہیں۔ صدرم کیمپ میں معذوری کی تشخیص کے بعد صدرم سرٹیفکیٹ اسمارٹ کارڈ کی تشکیل میں پوسٹل محکمے کے ذریعے گھر کے پتے پر ارسال کیا جائے گا۔ شیوتا پینشن کے بشمول دیگر تمام استفادہ کنندگان کے لیے صدرم اسمارٹ کارڈ کارکرد رہے گا۔ آن لائن کے ذریعے بھی صدرم سرٹیفکیٹ کو کبھی بھی ڈاؤن لوڈ کیا جا سکتا ہے۔ معذوری کی تشخیص کے لیے کیمپ آنے والے درخواست گزاروں پینے کے پانی، ٹوائلٹس، بیٹھنے کے لیے کرسیوں جیسی سہولتوں کو دستیاب رکھنے کے اقدامات کی ہدایت دی۔ اس اجلاس میں DRDO سایاگوڑ، DCHS ڈاکٹر سرینیواس پرساد دوسروں نے شرکت کی۔ حکومت کے اندرون 1 سال میں عوامی وعدوں کو پورا کر دیا، خواتین کو کروڑ پتی بنانا اہم مقصد، وناپرتی میں سلائی مشینوں کی تقسیم، چیف منسٹر کا خطاب۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے وناپرتی کے KDR پولی ٹیکنک کالج میں ریاستی اقلیتی فائنانس کارپوریشن کی جانب سے منعقدہ سلائی مشینوں کی تقسیم اور جاب میلے میں منتخب امیدواروں میں تقرر نامے حوالے کیے۔ اس موقع پر ڈپٹی چیف منسٹر ملو بھٹی وکرمارکا، رکن پارلیمنٹ ملو روی، نائب صدر تلنگانہ پلاننگ بورڈ جی چنا ریڈی، سابقہ وزیر محمد علی شبیر، تلنگانہ اقلیتی فائنانس کارپوریشن کے چیئرمین عبید اللہ کوتوال اور دوسرے موجود تھے۔ اس موقع پر منعقدہ عوامی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے چیف منسٹر نے کہا کہ خواتین کو معاشی طور پر بااختیار بنانے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ چیف منسٹر نے کہا کہ کانگریس حکومت نے 1 سال کے اندر ہی عوام سے کیے گئے کئی وعدوں کو پورا کر دیا، جن میں خواتین کو بس میں مفت بس سفر کی سہولت، 200 یونٹ تک مفت برقی کی سربراہی اور 500 روپے میں گیس سلنڈر شامل ہے۔ خواتین کو معاشی طور پر آگے لے جانے کے لیے کانگریس حکومت نے کئی اسکیموں کو شروع کیا ہے، جن میں خواتین سیلف ہیلپ گروپ کو بلا سودی قرضوں کی فراہمی شامل ہے۔ انہوں نے کہا کہ حیدرآباد شہر میں خواتین سیلف ہیلپ گروپ کو قیمتی اراضی دی گئی، جہاں خواتین سیلف ہیلپ گروپس کی جانب سے تیار کی جانے والی اشیاء کی فروخت عمل میں لائی جائے گی۔ اس کے لیے 150 اسٹالز قائم کیے گئے ہیں۔ چیف منسٹر نے کہا کہ سولر برقی کی خریدی اور تیاری کی ذمہ داری بھی خواتین سیلف ہیلپ گروپ کو سونپی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ خواتین کو کروڑ پتی بنانا ان کی حکومت کا اہم مقصد ہے۔ سولر برقی کی تیاری کی ذمہ داری اڈانی اور امبانی کی کمپنیوں کو دیے بغیر ریاست کے خواتین کو ہی دی جا رہی ہے۔ چیف منسٹر نے کہا کہ BJP اور BRS کے قائدین اس بات سے خائف ہے کہ اگر ریاست کی خواتین کی تائید ریونت ریڈی کو حاصل رہی تو تلنگانہ میں آئندہ 15 تا 20 سال تک کانگریس حکومت اقتدار میں رہے گی اور ریونت ریڈی ہی چیف منسٹر رہیں گے۔ اس طرح ان دونوں جماعتوں کی دکان بند ہو جائے گی۔ چیف منسٹر نے سرنگ حادثے میں پھنس جانے والے 18 مزدوروں کی موت کے لیے چندر شیکھر راؤ کو ذمہ دار قرار دیا، کیونکہ BRS دور میں سرنگ کے کاموں کو انجام نہیں دیا گیا تھا، جس کی وجہ سے سرنگ میں موجود بورنگ مشین خراب ہو گئے۔ چیف منسٹر نے مامنور ایئرپورٹ کی منظوری کا صحرا اپنے سر لینے کشن ریڈی کے بیان پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ ایئرپورٹ کی منظوری وزیر اعظم مودی نے دی ہے۔ اگر کشن ریڈی یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ہی ایئرپورٹ کو منظور کروایا تو ایسے میں حیدرآباد میٹرو کے دوسرے مرحلے کی منظوری کو آیا وزیر اعظم نے روکا ہے۔ اسی طرح موسی ندی کی صفائی کے لیے فنڈز کیوں نہیں حاصل کیے گئے۔ انہوں نے کہا کہ کشن ریڈی سکندرآباد میں چند سال قبل آنے والے سیلاب کے متاثرین کی اب تک مدد نہیں کر سکے۔ اس موقع پر چیف منسٹر نے BRS لیڈر و سابقہ وزیر نرنجن ریڈی پر سیاست کو آلودہ کرنے کا الزام عائد کیا۔ چیف منسٹر نے کہا کہ وناپرتی حلقے سے انہیں کافی لگاؤ ہے، کیونکہ وہ یہاں تعلیم حاصل کر چکے ہیں۔ اس حلقے کی ترقی کے لیے وہ ہر وقت آگے رہیں گے۔ چیف منسٹر نے کہا کہ سابقہ میں وناپرتی حلقے میں سیاسی مقابلوں میں دولت کا کوئی استعمال نہیں ہوتا تھا، لیکن BRS کی جانب سے نرنجن ریڈی نے اس حلقے سے مقابلہ کرتے ہوئے یہاں کی سیاست کو آلودہ کر دیا۔ چیف منسٹر نے کہا کہ ان کی حکومت نے وناپرتی اسمبلی حلقے کے کسانوں کے لیے 7,000 کروڑ روپے کے زرعی قرض معافی کی منظوری دی۔ اگر
اپوزیشن کے قائدین زرعی قرض کی معافی کے تعلق سے حقائق جاننا چاہتے ہیں تو وہ خود بینکوں سے رجوع ہوتے ہوئے زرعی قرض کی معافی کی تفصیلات حاصل کر سکتے ہیں۔ چیف منسٹر نے کہا کہ تلنگانہ میں چندر شیکھر راؤ 10 سال تک چیف منسٹر رہے اور مرکز میں نریندر مودی 11 سال سے وزیر اعظم کے عہدے پر فائز ہے، لیکن ان دونوں قائدین تلنگانہ کے لیے کچھ بھی نہیں کیا۔ انہوں نے BRS اور BJP کے قائدین سے دریافت کیا کہ تلنگانہ کے لیے ان کی حکومتوں نے کیا فائدہ کیا ہے، عوام کو اس کی وضاحت کرے۔ اس کے برعکس گزشتہ سال اقتدار میں آنے والی کانگریس حکومت نے ریاست کے کسانوں کے 21,000 کروڑ کے زرعی قرض معاف کیے ہیں۔ قبل ازیں چیف منسٹر ریونت ریڈی نے وناپرتی میں ینگ انڈیا انٹیگریٹڈ ریزیڈینشل اسکول کی عمارت کا سنگ بنیاد رکھا۔ جونیئر کالج کی عمارت، وناپرتی میں IT ٹاور اور 30 بستروں کے دواخانے کی عمارت کا سنگ بنیاد رکھا۔ اس کے علاوہ حلقے کے مختلف مقامات پر نئی سڑکوں کے تعمیری کاموں کا بھی سنگ بنیاد رکھا۔ خواتین کے مسائل کی عدم یکسوئی پر ریاست گیر تحریک شروع کرنے کا اعلان، حکومت کو 8 مارچ تک مہلت۔ جاگروتی کے تحت پوسٹ کارڈ مہم کا آغاز کے کویتا کی پریس کانفرنس۔ صدر تلنگانہ و جاگروتی رکن قانون ساز کونسل BRS کلوا کنٹلا کویتا نے آج خواتین سے کیے گئے وعدوں کی عدم تکمیل پر کانگریس حکومت کو شدید ہدف تنقید بنایا۔ وہ اپنی رہائش گاہ واقع بنجارہ ہلز میں پریس کانفرنس سے خطاب کر رہی تھی۔ کویتا نے ریاستی حکومت کے خواتین سے متعلق رویے کی سخت مذمت کی۔ انہوں نے خواتین کو حقوق کی فراہمی اور ان سے کیے گئے وعدوں کی تکمیل پر مطالبے پر پوسٹ کارڈ تحریک کا آغاز کیا، جو کہ تلنگانہ جاگروتی کے تحت منظم کی گئی۔ اس تحریک کے دوران تقریباً 10,000 خاتون کارکنوں سے پوسٹ کارڈز اکٹھے کیے گئے اور ریاست کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کو روانہ کیے جائیں گے۔ MLC کویتا نے کہا کہ اگر حکومت 8 مارچ تک خواتین سے کیے گئے وعدوں پر عمل آوری کا اعلان نہیں کرتی ہے، تب 10,000 خواتین 10,000 دیہاتوں میں پہنچ کر تحریک کو مزید وسعت دیں گی۔ سابقہ رکن پارلیمان نظام آباد کے کویتا نے کہا کہ اس معاملے میں لاکھوں پوسٹ کارڈز اکٹھا کیے جائیں گے اور سونیا گاندھی کو ارسال کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی خواتین کے مسائل کی یکسوئی کے لیے سنجیدہ نہیں ہے اور حکومت کا خواتین کے تئیں بے حسی کا رویہ ناقابل قبول ہے۔ کویتا نے کہا کہ کانگریس حکومت خواتین کے مسائل کو نظر انداز کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ خواتین تحفظات بل کی منظوری میں کانگریس پارٹی کا کوئی کردار نہیں ہے، بلکہ سونیا گاندھی اور پرینکا گاندھی کے بیانات سے قبل ہی تلنگانہ جاگروتی نے دہلی میں خواتین تحفظات بل کی حمایت میں دھرنا منظم کیا تھا۔ کانگریس نے خواتین ریزرویشن بل کی منظوری میں کوئی کردار ادا نہیں کیا، وہ مرکزی حکومت پر دباؤ ڈالنے میں ناکام رہی۔ انہوں نے کہا کہ ورنگل ایئرپورٹ کو رانی رودرما دیوی کے نام سے موسوم کرنے کے لیے مرکزی حکومت کو مکتوب ارسال کیا جائے گا۔ BRS لیڈر نے کہا کہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کا 1 کروڑ خواتین کو خود کفیل بنانے کا وعدہ محض دکھاوا اور کھوکھلا ثابت ہوا ہے، کیونکہ حکومت کے منصوبوں اور پالیسیز سے صرف محدود افراد تک ہی فوائد پہنچ رہے ہیں۔ خواتین کو ہر ماہ 2500 روپے مالی امداد دینے کے وعدے پر بھی فی الفور عمل کیا جانا چاہیے تاکہ زیادہ سے زیادہ خواتین اس اسکیم سے مستفید ہو سکے۔ علاوہ ازیں 18 سال سے زائد عمر کی لڑکیوں کو اسکوٹیز کی فراہمی کے وعدے کو بھی عملی جامہ پہنانا جانا چاہیے۔ حکومت بلا سودی قرض جات کے نام پر عوام کو گمراہ کر رہی ہے، جبکہ کانگریس حکومت نے سابقہ میں ان قرضوں کو روک دیا تھا۔ بلا سودی قرض جات کی حد کو 20 لاکھ تک بڑھایا جائے اور قرضوں کے بقایا جات فوری جاری کیے جائے۔ وعدے کے مطابق وظائف کی رقم کو فوری طور پر 4,000 روپے تک بڑھایا جائے۔ کویتا نے کہا کہ ریاستی حکومت نئے مستحق افراد کو وظائف بھی منظور نہیں کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ابھیا ہستم کے تحت فنڈز کو فوری طور پر جاری کیا جائے۔ کویتا نے کہا کہ ریاست میں خواتین احساس عدم تحفظ کا شکار ہے، کیونکہ ریاستی DGP کی رپورٹ کے مطابق جرائم کی شرح میں 20% اضافہ ہوا ہے۔ حکومت کو فوری طور پر خواتین کے تحفظ کے حوالے سے جائزہ لینا چاہیے اور سنجیدہ اقدامات روئے عمل میں لانا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ خواتین کو KCR کٹ کی فراہمی کو روک کر کانگریس حکومت نے انسانی ہمدردی کا قتل کیا ہے۔ رکن قانون ساز کونسل BRS نے ریونت ریڈی حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ مڈ ڈے میل اسکیم کے تحت کام کرنے والی خاتون ورکرز کی تنخواہوں میں اضافہ کرے۔ کویتا نے کہا کہ آنگن واڑی ورکرز کی تنخواہوں میں اضافے کے وعدے کو کانگریس حکومت فراموش کر چکی ہے۔ BC SC ST اور اقلیتی لڑکیوں کو فیس ریمبرسمنٹ کی سہولت نہ ملنے کی وجہ سے والدین اپنی بچیوں کو تعلیم دلانے سے قاصر ہے اور لڑکیاں ترک تعلیم پر مجبور ہو رہی ہے۔ کویتا نے کہا کہ اگر حکومت ان مسائل کی یکسوئی پر فوری توجہ نہیں دیتی ہے تو BRS اور تلنگانہ جاگروتی خواتین کے حقوق کے تحفظ کے لیے مزید سخت اقدامات اٹھائیں گے۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ 8 مارچ سے قبل تمام وعدوں پر عمل آوری کو یقینی بنائے تاکہ خواتین کو ان کے حقوق اور سہولتیں حاصل ہو سکے۔ کویتا نے آخر میں واضح کیا کہ اگر حکومت نے خواتین کے مسائل کو سنجیدگی سے حل نہیں کیا تو BRS اور تلنگانہ جاگروتی کی جانب سے ریاست بھر میں بڑے پیمانے پر تحریک چلائی جائے گی۔ بھیمگل میں میگا ہیلتھ کیمپ کا انعقاد۔
भीमगल मंडल मुस्तखीर में श्री शिवा साई हॉस्पिटल के 4 साल मुकम्मल होने और कामयाबी के साथ अपने 5वीं साल में दाखिल होने के मौके पर मुफ्त मेगा हेल्थ कैंप का इनेकाद अमल में लाया जा रहा है। डॉक्टर साई कुमार यादव, शिवदा मैनेजिंग डायरेक्टर, गांव के वीडीसी सदर साई बाबा और हॉस्पिटल के इंतजामी डायरेक्टर ने रिबन काट कर इफ्तिताह किया। इस मौके पर मैनेजिंग डायरेक्टर ने खिताब किया। हॉस्पिटल अपने क़याम के 4 साल मुकम्मल कर रहा है और कामयाबी के साथ अपने 5वें साल में दाखिल हो रहा है। इन्होंने कहा कि हॉस्पिटल की जानिब से अब तक 22 मुफ्त कैंपों का इनेकाद किया है, जिसमें 23वां कैंप बड़ा भीमगल मौजे में मुनक्किद किया जा रहा है। मेगा फ्री कैंप में तवक्को से ज्यादा लोग आ रहे हैं और इलाज करवा रहे हैं। इन्होंने कहा कि फ्री कैंप में 100 के करीब छोटे बच्चे और 300 बड़ों ने शिरकत की और इन सबको मुफ्त मेडिकल टेस्ट और अद्वियात दी गई। खास तौर पर छोटे बच्चे मेडिकल टेस्ट के लिए आए थे और चूंकि खवातीन डॉक्टर मौजूद थी, इसलिए खवातीन की भी बड़ी तादाद ने आकर टेस्ट करवाए हैं। हॉस्पिटल के डायरेक्टर ने कहा कि अगर मंडल के दीगर इलाकों के अफराद आकर कहा कि हमारे गांव में एक हेल्थ कैंप लगाया जाए। इस मौके पर भीमगल मौजे के वीडीसी सदर साई बाबा और वीडीसी के साबिका सदर किशन ने कहा कि भीमगल शहर में हर कोई शिवा साई हॉस्पिटल की तरफ से फराहम की जाने वाली खिदमात का फायदा उठा रहा है। इस मुफ्त हेल्थ कैंप प्रोग्राम में शिरकत करने वाले डॉक्टरों में डॉक्टर सूर्या नारायणा जनरल सर्जरी एंड फिजियोथेरेपी, डॉक्टर जयपाल MBBS DNB पीडियाट्रिक्स छोटे बच्चों के लिए एक तिब्बी माहिर है। तिरुपति इंतजामिया साई कुमार ने बताया कि इनका इलाज क्रिटिकल केयर जनरल डॉक्टर अनिल कुमार भीमगल और दीगर ने भी हिस्सा लिया। अब लेते हैं एक छोटा सा वक्फा। Celebrating 30 years of excellence in education, Presidency Group of Schools is now bringing its legacy to a brand new international campus. Aravali campus is spread across 2 acres. The campus is built based on international standards. Smart screens in classrooms for interactive learning. Indoor sports courts like badminton courts, outdoor cricket nets and basketball courts with sports coaches. Studios for dance and music, a modern library, arts room and yoga arena. Opening in June 2025, Aravali is just 5 minutes away from Pulang Crossroads. For more information, please call us or visit our Vinayak Nagar Presidency School campus. वक्फे के बाद आप तमाम का फिर दोबारा इस्तकबाल है। प्रजावाणी प्रोग्राम को अहमियत देते हुए अवाम से मुतल्लिक़ा शिकायतों को फिलफौर हल करने के लिए जिला कलेक्टर राजीव गांधी हनुमंतु ने अहदेदारों को दी हिदायत। जिला निजामाबाद के कलेक्ट्रेट में मुनाकिदा प्रजावाणी प्रोग्राम में अवामी मसाइल के हल के लिए 62 शिकायत मौसूल हुई। शिकायत कुनिंदगान जो कि जिले के मुख्तलिफ इलाकों से कलेक्ट्रेट पहुंचे थे, इन्होंने इनसे मुताल्लिक़ा दरख्वास्तों को कलेक्टर राजीव गांधी हनुमंतु के अलावा एडिशनल कलेक्टर अंकित किरण कुमार निजामाबाद, म्यूनसिपल कमिश्नर दिलीप कुमार, DPO श्रीनिवास निजामाबाद, ACP राजा वेंकट रेड्डी को हवाले किया। ताहम कलेक्टर ने हासिल करदा दरख्वास्तों का जायजा लेते हुए हकाम को हिदायत दी कि वो अवामी अर्जियों को तरजीह दे और इन्हें तेजी के साथ हल करे। शिकायत कुनिंदगान की दरख्वास्तों पर की गई कार्रवाई के बारे में मतला किया जाना चाहिए और मुकम्मल तफसीलात वेबसाइट पर अपलोड करने के ताल्लुक से अहदेदारों को हिदायत दी। इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ महकमेजात से ताल्लुक रखने वाले अहदेदारान ने शिरकत की। दरपल्ली मंडल के सीताए पेट मौजे में 118 इंद्रमा इस्तेफादा कुनिंदगान को महकमे हाउसिंग के अफसरान ने मकानात की तामीर के बारे में शऊर बेदारी अमल में लाई गई। दरपल्ली मंडल के मुकाम पर महकमे हाउसिंग के अफसरान ने सीताई पेट मौजे में 118 इंद्रमा इस्तेफादा कुनिंदगान को मकानात की तामीर के बारे में शऊर बेदारी अमल में लाई गई। इस प्रोग्राम में AE सत्य नारायणा ने मुखातिब करते हुए हुकूमत की जानिब से मंजूर शुदा अहले मुस्तहिकीन की तफसीलात को दर्ज करे तो अगर ये दुरुस्त हो तो घर की तामीर के लिए रकूमात की मंजूरी दी जाएगी। पहले मरहले के तौर पर बुनियाद और दूसरी बार बेसमेंट, तीसरी बार सलाब, चौथी बार घर के दरवाजे खिड़की के लिए रकूमात की मुकम्मल तौर पर फराहमी अमल में लाई जाएगी। उन्होंने कहा कि एक जगह पर फोटो लेकर दूसरी जगह पर घर की तामीर नहीं की जा सकती है। इन्होंने मजीद कहा कि घर से मुतल्लिका तमाम दस्तावेजात होने की सूरत में ही हुकूमत की जानिब से रकूमात फराहम करने का इजहार किया। इस प्रोग्राम में हाउसिंग PD, MPDO बाला कृष्णा, MPO राजेश, GP सेक्रेटरी कृष्णाकांत, साबिका सरपंच L रामुलू, आशन्ना व दीगर ने शिरकत की। तेलंगाना में मजीद एक और इंतखाबी मुहिम का बिगुल बज चुका है। MLA कोटा MLC इंतखाबात के लिए मरकजी इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन की इजराई अमल में लाई।
MLCs महमूद अली, सत्यावती राठौड़, श्री सुभाष रेड्डी, ए मलेशम के अलावा मिर्जा रियाजुल हसन की ओहदे की मियाद इस माह की 29 तारीख को खत्म होगी। इन 5 अफराद के ओहदे पर नए उम्मीदवारों का इंतखाब करने के बायस आज से इस माह की 10 तारीख तक पर्चा नामजदगी वसूल की जाएगी और 11 तारीख को पर्चा नामजदगियों की जांच होगी। 13 तारीख को पर्चा नामजदगी से दस्तबरदार होने का इम्कान रहेगा और इसी तरह से 20 तारीख को सुबह के वक्त ठीक 9 बजे से सापहर 4 बजे तक पोलिंग। इसी दिन सापहर 5 बजे वोटों की राय शुमारी होगी। फिलहाल कानून साज असेंबली में पार्टियों की अददी ताकत के मुताबिक हुक्मरान कांग्रेस पार्टी को 4 MLC नशिस्तें और BRS को 1 MLC सीट मिलने का इम्कान है, जिसके टिकट के हुसूल के लिए पार्टियों में सख्त मुकाबला देखा जा रहा है। खातून की मदद के नाम पर ATM कार्ड की तब्दीली करते हुए अकाउंट में मौजूद रकम की चोरी। शहर के अहमदपुरा ब्रांच के ATM में पेश आया वाकया। CCTV मौजूद। शहर निजामाबाद के खिला रोड पर वाक़ SBI बैंक अहमदपुरा ब्रांच के ATM में एक शख्स ने एक खातून को धोखा देते हुए इनके ATM कार्ड की चोरी करते हुए इनको दूसरा ATM कार्ड हवाले करते हुए इनके ATM कार्ड से रकम की चोरी कर ली। ये वाक़या यहाँ मौजूद CCTV कैमरे में कैद हो गया। इस मौके पर खातून अनीस ने बताया है कि आज सुबह के वक्त वो पैसे निकालने के लिए अहमदपुरा ATM में गई और मदद की गर्ज से एक अनजान शख्स को अपना ATM कार्ड देते हुए रकम निकालने की अपील की। इस शख्स ने 10,000 की रकम निकाल कर इनके हवाले की और इनका ATM कार्ड तब्दील कर दिया और मजीद रकम ना निकलने का बहाना बनाने लगा और यहाँ से फरार हो गया। जब इन्होंने बैंक मैनेजर से रकम ना निकलने की शिकायत की तो इनको पता चला कि इनका ATM कार्ड तब्दील हो गया है और इनके ATM कार्ड से सारी रकम निकाली गई है, जिस पर इन्होंने वन टाउन पुलिस स्टेशन में इस वाक़े की शिकायत दर्ज करवाते हुए पुलिस से मदद की अपील की। मैं अंदर ATM में गई, मैं कार्ड दे दी, पैसे निकालो वो तो 24,000 ये देखा बैलेंस, उसके बाद आधे दे दिए आधे रख ले। रियासत तेलंगाना ट्रांसपोर्ट के मुख्तलिफ उमूर पर रियासती वज़ीर पी प्रभाकर की जानिब से तहरीर किए गए ख़त पर मरकज़ी वज़ीर नितिन गडकरी ने रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया। मरकजी वजीर नितिन गडकरी ने ताज़ा सूरत हाल के मुताबिक एक खत की इजराई अमल में लाई। रियासती वजीर आला तेलंगाना की जानिब से फराहमी अमल में लाए जाने वाले इंस्टीट्यूट ऑफ ड्राइविंग एंड रिसर्च करारदाद पर मरकजी वजीर नितिन गडकरी ने रद्द अमल जाहिर करते हुए कहा कि 2.5 करोड़ आबादी के लिए एक IDTR पर ही अहल होगा, जिसके तहत अब तक करीम नगर में IDTR खिदमात अंजाम देने का इजहार किया। इन्होंने 3 इलाकाई ड्राइविंग तरबियती मराकज RDTCS और एक ड्राइविंग तरबियती मराकज DTS के लिए रियासत अहलियत हासिल करना काफ़ी खुशाइंद होने का इजहार किया। करीम नगर में MLC वोटों की राय शुमारी जारी है। टीचर्स MLC वोटों में BJP उम्मीदवार M कोमरैया सबकत हासिल किए हुए हैं। करीम नगर, निजामाबाद, आदिलाबाद, मेदक ग्रेजुएट टीचर्स के 2 MLC नशिस्तों की वोटिंग की गिनती करीम नगर इंदौर स्टेडियम में इनेकाद अमल में लाया जा रहा है, जो कि सुबह के अव्वलीन साथों ठीक 8 बजे से शुरू होने वाली काउंटिंग इस रात के आधी रात तक बैलेट बॉक्स में वाक़े वोटों को 50 बंडलों में बांधते हुए दुरुस्त न होने वाले वोट व हकीकी वोटों को अलहदा करने का अमल जारी है। इसके बाद दुरुस्त होने वाले वोटों में किस उम्मीदवार को पहली तरजीह के तहत मिलने वाले वोटों की राय शुमारी होगी। ग्रेजुएट वोटों की गिनती का अमल मुकम्मल करना है तो मजीद 2 दिन लगने का इम्कान है। वोटों की राय शुमारी के लिए 3 शिफ्ट में 700 अहदेदारों को तकर्रुर किया गया है, जो कि सुबह के अव्वलीन सातों में पहली शिफ्ट में जाने वाले अहदेदारों सापहर 6 बजे बाहर आते हुए देखे गए। इसके बाद दूसरी शिफ्ट में जाने वाले इस रात के आधी रात 2 घंटे तक फराइज अंजाम देंगे। डॉक्टर अब्दुल रफीक, वाइस प्रिंसिपल गिरिराज गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज निजामाबाद, वजीफा हुस्न खिदमत पर सबकदोश। डॉक्टर अब्दुल रफीक, वाइस प्रिंसिपल गवर्नमेंट गिरिराज कॉलेज निजामाबाद, जो वजीफाए हुस्न खिदमत पर सबकदोश हो चुके हैं। डॉक्टर अब्दुल रफीक एक ऐसी हमागीर शख्सियत का नाम है जिसका तकाबुल नहीं किया जा सकता। एक शफीक, रहमदिल, हमदर्द और काबिल व बाविखार मिसाली मौलिम है, जिन्होंने पूरी दयानतदारी के साथ सैकड़ों तुलबा को अपनी तदरीसी सलाहियतों को बरवेकार लाकर तुलबा को निखारा और इनके मुस्तकबिल को संवारा, जिनकी बेलोज तदरीस की बदौलत आज सैकड़ों तुलबा व तालिबात मुल्क व बैरून मुल्क में आला ओहदों पर खिदमत अंजाम दे रहे हैं। खासकर आज निजामाबाद में जितने भी सरकारी मदारिस है, इनमें से अक्सर असातिज़ा मोहतरम अब्दुल रफीक साहब के काबिल शागिर्द हैं। मोहतरम अब्दुल रफीक साहब, जो डाइट कॉलेज निजामाबाद से भी अपनी एक मुनफरिद पहचान रखते हैं, जो हमेशा ज़ेरे तरबियत मौलिमीन की हमागीर सलाहियतों को फरोग देने में कोशा रहे और काबिल मौलिम व मौलिमात की तैयारी में सरगुर्दा रहे। अब्दुल रफीक का शागिर्द होना ये मेरे लिए एक निहायत ही फख्र की बात है। बाहैसियत शागिर्द में मेरे उस्ताद मोहतरम डॉक्टर
डॉक्टर अब्दुल रफीक साहब को कभी नहीं भूल सकता, क्योंकि जिस शफकत व मेहनत के साथ उन्होंने हमको पढ़ाया वो नाकाबिले फरामोश है। आज हम जो कुछ है हमारे तमाम असातिज़ा में इनका अहम किरदार रहा है। सर की खिदमत हमेशा बेलोस रही। अल्लाह की बारगाह में दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत सर को सेहत व सलामती के साथ अवेल उम्र अता फरमाए और दौरान सर्विस इनके फैज़ान इल्म से जिस तरह से कौम के तुलबा व तालिबात फैज़याब होते रहें, ऐसे ही हमेशा फैज़याब होते रहें और अल्लाह ज़ोजल इनकी खिदमत का दोनों जहां में बेहतर से बेहतर सिला अता फरमाए। आमीन। तरक्की पर रुकावट डालते हुए हमेशा बीआरएस बीजेपी पार्टियां तेलंगाना के खिलाफ जहर उगलने का टीपीसीसी चीफ एमएलसी महेश कुमार गौड़ ने किया इल्ज़ाम आयद। टीपीसीसी चीफ एमएलसी महेश कुमार गौड़ ने मीडिया इजलास से खिताब करते हुए कहा कि इंतखाबात तक ही सियासत होती है। वो इंतखाबात के बाद रियासत की तरक्की हमारा अहम तरीन मकसद होने का इजहार किया। वो खास तौर पर रियासत से मरकजी वजीर के तौर पर खिदमत अंजाम देने वाले किशन रेड्डी तेलंगाना की तरक्की में रुकावट डालने का तबसरा किया। वो इस मामले में बीआरएस और बीजेपी पार्टियों में अंदरूनी मुआहदा तय होने का इन्होंने इल्जाम आयद किया। इन्होंने कहा कि मरकजी हुकूमत के सौतेलाना रवैये से मेट्रो सेकेंड फेज के कामों में मजीद ताख़ीर हो रही है। इन्होंने कहा कि बीसी के बारे में बात करने का बीजेपी को कोई अखलाकी हक नहीं है। इन्होंने मजीद कहा कि मरकजी वजीर किशन रेड्डी को बीसी से लगाव व दिलचस्पी है तो मुल्क भर में सर्वे के लिए वजीर आजम हिंद नरेंद्र मोदी पर दबाव डालने का चैलेंज किया। निजामाबाद सब रजिस्ट्रार 10,000 रुपये रिश्वत लेते हुए एसीपी के हाथों हुए गिरफ्तार। तफसीलात कुछ इस तरह से है। जिला निजामाबाद के मराकज पर वाक़े कविता कॉम्प्लेक्स में सुबह के अवलिन सातों निजामाबाद अर्बन स्टैम्प एंड रजिस्ट्रेशन दफ्तर में दूसरे सब रजिस्टर के तौर पर फराइज की अंजामदही करने वाले रामा राजू एसीपी के हाथों गिरफ्तार हुए। वो गुज़िश्ता कुछ दिनों से रेगुलर सब रजिस्टर पर बदउनवानी के इल्जामात मंजर आम पर आए। रामा राजू जो एक शख्स से 10,000 रुपये रिश्वत लेने के दौरान निजामाबाद एसीपी डीएसपी पी शेखर गौड़ के जेर क़यादत रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया। सब रजिस्ट्रार दफ्तर में डॉक्यूमेंट राइटर के मराकज में कई माली लेन देन हुआ करते थे। रेगुलर सब रजिस्ट्रार आने के बाद डॉक्यूमेंट लेटर पर खातिर खवा तवज्जो न देते हुए रास्त तौर पर रिश्वत लेते हुए रामा राजू को इनके मंसूबे के मुताबिक गिरफ्तार करने के इल्जामात है। मुकम्मल तफसीलात की तहकीकात की जा रही है। निजामाबाद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की कामयाब नुमाइंदगी। माह रमज़ान में शहर के खिला रोड और बोधन रोड पर शाम के वक्त बड़े गाड़ियों की आमद पर रोक। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि गुज़िश्ता 2 रमज़ान से जब भी रमज़ान आने से कबल निज़ामाबाद एमआईएम यूनिट आरटीसी डिपार्टमेंट और ट्रैफिक डिपार्टमेंट का दोनों को मिलाते हुए एक मीटिंग लेती है ताकि ये जो खुसूसन रमज़ान के औकात में बोधन रोड हो या किला रोड हो या आजम रोड हो या नेहरू पार्क हो, यहाँ पर क्योंकि पर्टिकुलरली मुसलमानों का मार्केट है और काफ़ी लोग खरीदो फरोख्त करने के निकलते हैं, इस वजह से ट्रैफिक जाम होता है। पर्टिकुलरली इफ्तार के टाइम पे 4 बजे से मगरिब और इशा तक ट्रैफिक बहुत हेवी रहती है। वो सब तमाम को देखते हुए हम लोगों ने ये तजवीज़ रखी थी कि ये ट्रैफिक को एक अलग जगह से मोड़ दिया जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह गुज़िश्ता 2 साल से ये सिलसिला चल रहा है और अब आज भी हमारे आरटीसी डिपार्टमेंट और ट्रैफिक डिपार्टमेंट दोनों ने ये हुक्म सादिर किया कि ये बस वगैरह जो अरसापल्ली बाईपास से होते हुए बस स्टैंड पहुंचे। तो यही तमाम चीज़ों को देखने के लिए हम लोग यहाँ आए थे। ये तमाम बसें वगैरह यहाँ से रूट बाईपास से होते हुए हेवी व्हीकल्स बाहर घंटेश्वर होते हुए बाहर निकल रहे और आरटीसी बस वगैरह यहाँ से गंज में से होते हुए ये एक नया रूट, ये बहरहाल यहाँ के हुसन ये एरिया के लोगों को बहुत बड़ी राहत मिली है। निजामाबाद में जो किला रोड, बोधन रोड, नेहरू पार्क और आजम रोड में जो लोग खरीदो फरोख्त के लिए निकलते हैं उनको बहुत बड़ी राहत मिली। इंशाल्लाह हम इसके लिए सबसे अहम आरटीसी डिपार्टमेंट का भी शुक्रिया करते हैं, ट्रैफिक वालों का भी शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने ये चीज को समझते हुए फैसला अपना लिया कि यहाँ से गाड़ियों को मोड़े। ये जिसके जो औकात है, शाम में 4:30-5 बजे से लेके रात में 10 बजे तक हेवी ट्रैफिक बसेस वगैरह ये शहर में हुसन, खिला रोड, बोधन रोड और आजम रोड, नेहरू पार्क पे नहीं आएंगे, ये बाईपास से होते हुए जाएंगे। शुक्रिया। इख्तिताम से कबल नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। करीमनगर में सख्त हिफाजती इंतजामात के दरमियान एमएलसी वोटों की राय शुमारी जारी है। टीचर्स एमएलसी वोटों में बीजेपी उम्मीदवार एम कोमरैया सबकत हासिल किए हुए हैं।
تلنگانہ میں مزید ایک اور انتخابی مہم کا بغل بچ چکا ہے۔ 5 MLC کی میعاد اس ماہ کی 25 تاریخ کو مکمل ہونے کے باعث مرکزی الیکشن کمیشن نے نوٹیفیکیشن کی اجرائی۔ تلنگانہ میں 3 علاقائی ڈرائیونگ تربیتی مراکز کے علاوہ ایک ڈرائیونگ مراکز کا قیام عمل میں لا سکتے ہیں۔ ریاستی وزیر پی پربھاکر کی جانب سے تحریر کیے گئے خط پر مرکزی وزیر نتن گڈکری نے دیا رد عمل۔ ترقی میں رکاوٹ ڈالتے ہوئے ہر ہمیشہ تلنگانہ کے خلاف بی جے پی BRS پارٹیاں زہر اگل رہے ہیں۔ حیدرآباد میں میڈیا اجلاس سے TPCC چیف MLC مہیش کمار گوڑ نے کیا اظہار۔ خواتین کے مسائل کی عدم یکسوئی پر ریاست گیر تحریک شروع کرنے کا اعلان۔ حکومت کو 8 مارچ تک مہلت۔ جاگرتی کے تحت پوسٹ کارڈ مہم کا آغاز۔ کے کویتا کی پریس کانفرنس۔ نظام آباد سب رجسٹرار ایک شخص سے 10,000 روپے رشوت لیتے ہوئے ACP کے ہاتھوں ہوئے گرفتار۔ ڈاکٹر عبدالرفیق وائس پرنسپل گری راج گورنمنٹ کالج نظام آباد وظیفہ حسن خدمت پر سبق دوش۔ ناظرین آج کے لیے فی الحال اتنا ہی۔ انشاءاللہ مزید خبروں کے ساتھ ہم پھر ملیں گے۔ دے اجازت، اللہ حافظ۔